शरीफ पढ़ने का दुरुस्त तरीका आपको बताता हूँ। वो तरीका कि जो बुजुर्गान दीन रहिमहुमुल्लाहुल मुबीन का तरीका है कि जिस तरीके पर चल कर और जिस तरीके के मुताबिक दूध पाक की कसरत करके उन्हें हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा तवज्जो और कुर्ब ख़ास नसीब हुआ और हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की मुबारक मजलिस में हाज़िरी का शर्फ हासिल हुआ। देखिए, सबसे पहली गलती वो ये कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि बकसरत गुनाह कर रहे होते हैं, अल्लाह की नाफरमानी कर रहे होते हैं, अपनी आँखों को हराम से पुर कर रहे होते हैं, उन चीज़ों को देख रहे होते हैं कि जिनको देखने से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। वो बुराई के काम कर रहे होते हैं, अल्लाह की नाफरमानी के काम कर रहे होते हैं, लेकिन इसके साथ ये भी चाहते हैं कि उन्हें दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक मिले और फिर तौफीक भी ऐसे मिले कि खुशू खुजू भी नसीब हो, तवज्जो भी नसीब हो और ऐसा मज़े के साथ दुरूद पाक पढ़ा जाए कि कैफियत भी बने, आंखों से आंसू भी आए। तो ये मुमकिन नहीं है। एक बात याद रखिएगा कि गुनाहों बरे वजूद के साथ इबादत की तौफीक कम ही मिलती है। जो जिस्म गुनाहों पर दलेर हो, गुनाहों पर डटा हुआ हो, अल्लाह की नाफरमानी का आदी हो, उसे इबादत की तो तौफीक ही नहीं मिलती। अगर इबादत की तौफीक मिल भी जाए तो बंदा खुशो खुजू से महरूम रहता है। अगर आप चाहते हैं ना कि आपका दुरूद पाक पढ़ने का दिल करे, दुरूद पाक कसरत के साथ पढ़ा जाए और हज़ारों की तादाद में पढ़ा जाए और पढ़ते वक्त कैफियत भी बने, तो आपको सबसे पहला काम जो करना होगा वो गुनाहों से किनारा कशी इख्तियार करना होगा और इसके साथ साथ अपनी आँखों की हिफाजत करनी होगी। आँखों को बदनिगाही से बचाना होगा, बेहयाई के मनाजिर से बचाना होगा, फ़हाश मनाजिर देखने से बचाना होगा, बेपर्दगी से बचाना होगा। अपनी आँखों की हिफाजत एक मरतबा करके तो देखें, फिर देखें कि कितना आपको इबादत करते हुए लुत्फ़ नसीब होता है। दुरूद पाक पढ़ते हुए भी कैफियत बनेगी, नमाज़ पढ़ेंगे, नमाज़ पढ़ते हुए भी कैफियत बनेगी और मज़ा आ जाएगा और आपको पता चलेगा कि इबादत मैं कर रहा हूँ और कि इबादत का सुरूर मुझे मिल रहा है। गुनाहों से किनारा कशी इख्तियार करें, ये है पहला स्टेप। ये आपने कर लिया, फिर उसके बाद जब आप दुरूद पाक पढ़ने बैठें, कोशिश करें कि बावुज़ू दुरूद पाक पढ़ा जाए। अगर कोई बावुज़ू नहीं पढ़ता तब भी उसका दुरूद पाक कबूल भी होता है, मकबूल भी होता है। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं दुरूद पाक के ख़ास फैज़ की, कि दुरूद पाक का ख़ास फैज़ कैसे हासिल हो। तो वो तब होगा कि जब आप कामिल अदब के साथ, एहतिमाम के साथ दुरूद पाक पढ़ेंगे। और दुरूद पाक पढ़ने के जो आदाब हैं उनमें से एक अदब यह है कि दुरूद पाक बावुज़ू पढ़ा जाए। जो शख्स खुसूसन चाहता हो कि उसे दुरूद पाक का बहुत ज़्यादा फैज़ हासिल हो, तो कम अज़ कम दुरूद पाक पढ़ते हुए स्टार्टिंग में तो उसे वज़ू कर ही लेना चाहिए। फिर वज़ू कर लिया, वज़ू करने के बाद 2 रकात नमाज नफिल पढ़ें। इसका तोहफ़ा हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की मुक़द्दस बारगाह में पहुँचाएँ। फिर उसके बाद आप दुरूद पाक पढ़ने के लिए बैठ जाएँ। अब आंखें बंद हैं, तसव्वुर में गुंबद ख़ज़ा शरीफ को लाएँ, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लाएँ। तसव्वुर करें कि आप मस्जिद नबवी शरीफ अला साहिबी सलातो वस्सलाम में मौजूद हैं और सब्ज़ गुंबद शरीफ पर जो अनवार व तजल्लियात की बारिश नाजिल हो रही है, उसके छींटे आप पर भी पड़ रहे हैं और आप भी बहुत ज़्यादा नवाजे जा रहे हैं। तसव्वुर करें कि आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं और नबी पाक अलैहिस्सलाम आपके सामने रौनक अफरोज़ हैं। आपका पढ़ा गया दुरूद पाक सुन भी रहे हैं, आपको देख भी रहे हैं। जब ये कैफियत होगी, जब ये तसव्वुर होगा, जब इस तरीके के साथ दुरूद पाक पढ़ा जाएगा, तो फिर खुद ब खुद ही खुशू खुजू बनना शुरू हो जाएगा। अच्छा, फिर आपने दुरूद पाक पढ़ना शुरू किया। जब आपने पढ़ा सल्लल्लाहु, अच्छा, बहुत सारे लोग जो है वो दुरूद पाक में अल्लाह ताला का नाम उनको पढ़ने का शर्फ हासिल होता है। इसमें जलालत अल्लाह अज़्ज़ा व जल पढ़ने का शर्फ हासिल होता है, लेकिन वो बगैर ही अल्लाह के तसव्वुर किए गुजर जाते हैं। ऐसे ही गुजर जाते हैं, पता ही नहीं होता कि अल्लाह तबारक व तआला का पाक नाम लेने का उनको शर्फ हासिल हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला का पाक नाम उनको पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ है कि जो हमारा खालिक है, मालिक है, जो हमें पालने वाला है और जो यौमे हिसाब का मालिक है, उसका तसव्वुर किए बगैर ही, उसकी मोहब्बत के बगैर ही, उसके खौफ के बगैर ही बंदा जो है वो गुजर जाता है। ये दुरुस्त तरीका नहीं है। जब आपने पढ़ा सल्लल्लाहु, तो आपके दिल में अल्लाह का तसव्वुर आना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत से
آپ کا جو دل ہے وہ بھر جانا چاہیے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو آپ تصور میں ہی نہیں لائیں گے تو پھر کیسے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب خاص نصیب ہوگا؟ کیسے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اپنے خاص بندوں میں شامل فرمائے گا؟ تو درود پاک پڑھتے ہوئے جب اللہ تعالیٰ کا پیارا پیارا نام آپ کو لینے کا، پڑھنے کا شرف حاصل ہو، فوراً اللہ کا تصور کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ میرے درود پاک پڑھنے کو دیکھ رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے آپ کا دل جو ہے وہ بھر جانا چاہیے، لبریز ہو جانا چاہیے۔ پھر اس کے بعد آپ نے پڑھنا شروع کیا صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پڑھنے کا شرف حاصل ہوا، لیکن آپ نے حضور کا نام عشق مصطفیٰ میں ڈوب کر کیوں نہیں لیا؟ آپ کے دل میں حضور کی محبت کیوں پیدا نہیں ہوئی؟ آپ کے دل میں حضور نبی پاک علیہ السلام کا مبارک تصور کیوں نہیں پیدا ہوا؟ حضور نبی پاک علیہ السلام کا نام نامی پڑھتے وقت آپ نے اپنے دل کو کیوں نہیں جھکایا؟ درود پاک پڑھتے ہوئے اور سرکار کا نام لیتے ہوئے آپ کے ذہن میں یہ تصور کیوں نہیں آیا کہ میرا پڑھا گیا درود پاک میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن بھی رہے ہیں، مجھے دیکھ بھی رہے ہیں، میرا درود پاک حضور نبی پاک علیہ السلام کی مقدس بارگاہ میں پہنچ رہا ہے؟ یہ تصور آپ کے ذہن میں کیوں نہیں آیا؟ آپ درود پاک پڑھتے ہوئے حضور نبی پاک علیہ السلام کو تصور میں کیوں نہیں لائے؟ اتنی دیر ہو گئی، نفس کو ڈانٹے نہ ذرا کہ یار گھنٹے سے تم درود پاک پڑھ رہے ہو اور تم جو ہے بغیر توجہی کے ساتھ پڑھ رہے ہو، تمہارا دھیان ہی کہیں اور ہے، دل کہیں اور ہے، دماغ کہیں اور ہے، اور تمہاری زبان حرکت کر رہی ہے لیکن تمہارا تو تصور ہی نہیں قائم ہو رہا۔ دیکھیں، جن کی توجہ، جن کا قرب خاص حاصل کرنے کے لیے درود پاک پڑھ رہے ہیں، جن کی میٹھی نظر ہم پر پڑ جائے، اس مقصد کے حصول کے لیے ہم درود پاک پڑھ رہے ہیں، تو جب ان کو تصور میں نہیں لائیں گے تو پھر مجھے یہ بتائیں پھر کیسے ہمیں ان کی توجہ اور قرب خاص نصیب ہوگا؟ تو یہ دوسری مسٹیک کہ جب درود پاک پڑھنا ہے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تصور بھی رکھنا ہے، اور بالخصوص جب نبی پاک علیہ السلام کا نام نامی اسم گرامی پڑھنے کا شرف آپ کو حاصل ہو تو آپ کا دل جو ہے وہ خوشی سے بھر جائے اور دل میں جو ہے وہ ایک راحت اور سکون نصیب ہو، اور آپ کا جو منہ ہے وہ میٹھا ہو جائے، اور آپ کا جو دل ہے وہ عشق مصطفیٰ سے لبریز ہو جائے، اور حضور کا تصور ہی آپ کے پیش نظر ہو۔ تیسری مسٹیک، آپ نے درود پاک پڑھا، آپ کو درود پاک آپ نے پڑھ تو لیا لیکن آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا عرض کیا یا حضور کی بارگاہ میں کیا عرض کیا۔ آپ نے پڑھا صلی اللہ علی محمد، آپ نے درود پاک پڑھا نا، اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ یا اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت نازل فرما، اپنے حبیب پر درود بھیج، لیکن آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں کیا عرض کیا ہے۔ تو جو بھی درود پاک پڑھیں، درود پاک کا ترجمہ دیکھ لیا کریں۔ کوئی بھی صیغہ درود جو آپ پڑھ رہے ہیں، آپ کو کم از کم اس کا ترجمہ تو معلوم ہونا چاہیے، الفاظ کے معنی تو معلوم ہونے چاہیے، آپ کو پتہ تو ہونا چاہیے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا عرض کر رہے ہیں۔ دیکھیں، جب درود پاک پڑھتے ہوئے آپ کو درود پاک کا ترجمہ معلوم ہوگا نا، جب آپ کو پتہ ہوگا کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں کیا عرض کر رہے ہیں، تو یقین مانے خوشی و خضوع نصیب ہوگا، کیفیت بنے گی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا، اپنے